अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज एक हम वीडियो देखने वाले हैं जो कि राखी सावन उम्रे के लिए गई हुई हैं, तो लोग काफ़ी तरह तरह की बातें कर रहे हैं। तो आज हम देखने वाले हैं कि मौलाना कासमी साहब की क्या राय है इस पे, वो क्या राय देते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, तो देखते हैं वीडियो को। तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राखी सावंत, जिनको कंट्रोवर्शियल क्वीन, ड्रामा क्वीन के नामों से जाना जाता है, वो गई हैं उम्रा करने। और उनके उम्रा करने पर जो उन्होंने वीडियोस और फ़ोटोज़ शेयर किए हैं ना, तो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरह के कमेंट्स लोग पास कर रहे हैं। तो आज हम करने जा रहे हैं राखी सावंत के उम्रे पर कुछ ज़रूरी बातें। देखिए, एक उनकी पर्सनल लाइफ है जिसके बारे में लोग उनको तरह तरह की बातें बोलते भी रहते हैं, जैसा कि वो मशहूर हैं ड्रामा क्वीन के नाम से, कंट्रोवर्शियल क्वीन के नाम से, क्योंकि वो अजीब व गरीब चीज़ें कैमरे के सामने करती हैं, तो उनको लोग इस नाम से जानते भी हैं। लेकिन जब इस्लाम की बात आती है, उम्रा करने वो गई हुई थी, तो किसी ने उनको राखी सावंत कहकर पुकारा, तो उन्होंने कहा कि स्टॉप, मैं राखी सावंत नहीं हूँ, अब मेरा नाम फ़ातिमा है। उन्होंने ये कई बार कहा है कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है। अब जो नेगेटिव लोग हैं ना, मैं उनसे कुछ बातें कहना चाहता हूँ। जैसे कि बाज़ लोगों ने कहा कि ये ड्रामा बंद करो, किसी ने कहा ये उम्रा नहीं ड्रामा है, किसी ने कहा कि 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। मेरे अज़ीज़ भाइयों, मेरी बहनों, हम मुसलमानों की प्रॉब्लम्स पता है क्या है? हमारी प्रॉब्लम ये है कि हमें जो लग रहा होता है हम उसी को सच मानते हैं। सामने वाला फिर कुछ भी कहता रहे, सामने वाला कहे कि नहीं यार मैं तो ये चाहता था, लेकिन आप बोलोगे नहीं नहीं ऐसा नहीं था, तुम गलत थे, तुम ये चाहते ही नहीं थे, बल्कि तुम्हारी चाहत ये थी, क्योंकि आप उसको ये समझ रहे हो। तो दिक्कत हमारे लोगों की ये है कि जो हम समझ रहे होते हैं हम उसी को सही मानते हैं। यही वजह है कि राखी सावंत के इस्लाम कबूल करने पर, और उन्होंने कहा मेरा नाम फ़ातिमा है, जो नेगेटिव लोग हैं उनका कहना है कि ड्रामा बंद करो, 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। तो मैं ऐसे लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि देखो, राखी सावंत की एक पर्सनल लाइफ है, उस पर आप जो चाहो कहो, ड्रामा क्वीन कहो, कंट्रोवर्शियल क्वीन कहो, ड्रामेबाज कहो, XYZ, जो आपको मन में आ रहा है बोलो, आप, कोई मसला नहीं है। और मीडिया में उनको बोला भी जाता है इस्लाम। लेकिन जब इस्लाम की बात आए, जब उनकी इबादत की बात है, जब उनके अल्लाह से ताल्लुक़ की बात है, तो खामोशी इख्तियार कर लें। कहीं ऐसा ना हो कि वो जो बोल रही हैं वही उनके दिल में हो। आप उनके दिल में तो नहीं घुसे ना। किसी ने उनको कहा कि राखी सावंत, उन्होंने कहा नहीं मैं फ़ातिमा हूँ। वो ख़ुद बोल रही है मैं फ़ातिमा हूँ, वो ख़ुद बोल रही है मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है। वो उम्रा करते वक्त उसकी आंखों से आंसू निकल रहे हैं, वो मुसल्ले पर बैठ के वीडियोस में कुछ बातें बोल रही है। वो एक इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखती है राखी सावंत, तो वो जो बोल रही है, आप बोल रहे हो कि नहीं ऐसा नहीं है, ये ड्रामा है, ये बकवास है, 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी इन बातों से अल्लाह नाराज़ हो जाए, क्योंकि आप उसके दिल में तो नहीं घुसे ना। दिलों के हाल तो अल्लाह जानने वाला है ना। आप अगर ये कह रहे हो कि ये ड्रामा है, तो इसका मतलब ये कि आप उस पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। आप कह रहे हो कि नहीं है, उम्रा वगैरह नहीं है, तो ड्रामा चल रहा है। तो आप किसी की इबादत को ड्रामा कह रहे हो, यानी आप इल्ज़ाम लगा रहे हो। और इस इल्ज़ाम लगाने का गुनाह आप जानते हो क्या है आखिरत में? आप किसी की नीयत पर, किसी की इबादत पर, किसी के इखलास पर शक नहीं करते, नहीं कर सकते। ये अल्लाह का और बंदे का मामला है। 100 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, अरे तो अल्लाह तो खुद कहता है मेरे बंदे आखिरी वक्त में तू तौबा कर ले, मैं माफ़ करने वाला हूँ, मैं कबूल करने वाला हूँ, मैं 70 माओं से ज़्यादा तुझसे मोहब्बत करता हूँ। तो जब अल्लाह को अपने बंदे से मसला नहीं है, तो बंदों को दूसरे बंदों से मसला क्यों है? 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, आपको लग रहा है, आपको प्रॉब्लम है, लेकिन अल्लाह तो इसको अप्रिशिएट करता है। अल्लाह कहता है शाबाश मेरे बंदे शाबाश। अल्लाह कहता है तू बंदे सांस टूटने से 1 मिनट पहले भी अगर तौबा कर लेना, ज़मीन व आसमान तेरे गुनाहों से भर जाए, मैं माफ़ कर दूँगा। समंदरों के झाग के बराबर भी गुनाह क्यों ना हो, मैं माफ़ कर दूँगा। अल्लाह कहता है मैं गफ़ूर हूँ, मैं रहीम हूँ, मैं रहमान हूँ, मैं रहीम हूँ। तो आपको प्रॉब्लम क्या है? तो मेरे अजीज़ भाइयों, ये गलत बात है। 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चली,
بھائی وہ کچھ بھی کرے، اللہ کا اور بندے کا معاملہ ہے، اس میں آپ انٹرفیئر کرو گے، ایسا نہ ہو کہ کہیں آپ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھو، کیونکہ آپ نیتوں پر شک کرنے کا اختیار آپ کو نہیں ہے۔ آپ کے سامنے کچھ غلط ہو رہا ہے جو واقعی شریعت کے اعتبار سے غلط ہے، اس کو تو آپ غلط بول سکتے ہو، لیکن آپ کسی کی نیت پر شک نہیں کر سکتے، کسی کے اخلاص پر شک نہیں کر سکتے، کسی کے اللہ سے محبت پر شک نہیں کر سکتے۔ وہ سیلفی لے رہی تو لوگوں نے کہا دیکھو یہ ڈرامہ چل رہا ہے۔ سیلفی کون نہیں لیتا؟ عمرے پہ لوگ جاتے ہیں، اپنی سیلفی اور اپنی ویڈیوز ریکارڈ کرتے ہیں۔ راکھی ساونت تو فیمس ہیں، پاپولر ہیں، تو لوگوں نے اس پہ کہا کہ یہ ڈرامہ چل رہا ہے۔ ڈرامہ نہیں بول سکتے آپ کسی کے عمرہ کو، وہ اس کے دل میں کیا ہے، اگر اس کے دل میں کچھ غلط ہوتا نا، اللہ اس کو کبھی توفیق نہیں دیتا۔ کتنے لوگ ہیں ایسے جو سعودی جاتے ہیں، سالوں سے جا رہے ہیں، لیکن عمرے کی توفیق نہیں ملتی انہیں۔ صحیح۔ اس کو اللہ نے اس کے دل کو بدل دیا، اور دیکھو اللہ نے عمرے پہ بھی بلا لیا۔ کتنے کروڑ پتی اور پیسے والے ہیں جن کے پاس پیسہ ہے، وہ پوری دنیا گھوم چکے ہیں، لیکن عمرے کی، اللہ کے گھر پہ جانے کی ان کی توفیق نہیں ہوتی۔ کتنے ایسے کاروباری ہیں جن کے کاروبار چل رہے ہیں پوری دنیا کے اندر، وہ گھومتے پھرتے ہیں، پرسنل ان کے جیٹ ہیں، پرسنل ان کے جہاز ہیں، 5 اسٹار ہوٹلز کے مالک ہیں، مسلمان ہیں، لیکن اللہ کے گھر پہ جانے کی ان کو توفیق نہیں ملتی۔ تو اللہ کسی کو اپنے گھر بلا رہا ہے، آپ کو کیوں مرچی لگ رہی ہے؟ نہیں لگنا چاہیے، نیت پر شک نہیں۔ اسی لیے اگر کوئی عبادت کرنے جا رہا ہے، پازیٹیو، نیگیٹو اور نیگیٹیوٹی کی اسلام میں اجازت نہیں ہے۔ نیگیٹو سوچنا، نیگیٹو سمجھنا، کسی کی ہر چیز کو نیگیٹو لے جانا، اس کی اسلام میں جگہ نہیں ہے، حرام ہے، ناجائز ہے۔ اب راکھی ساونت نے کہا میرا نام فاطمہ ہے، لوگوں نے کہا ڈرامہ ہے۔ اللہ کہیں آپ کو ڈرامہ نہ بنا دے، اسی لیے ڈرو کسی پر نیگیٹو کمنٹ کرنے سے، خاص طور پر کسی کی عبادت میں۔ میں ڈھیر ساری دعائیں راکھی ساونت کو دینا چاہوں گا، اور اس موقع پر جو باتیں میں نے آپ لوگوں سے کہی ہیں ان پر ذرا دھیان دیجیے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے۔ ایک واقعہ میرے ذہن میں آ رہا ہے، وہ سنا کر میں اپنی بات کو مکمل کروں گا۔ ایک کٹر دشمن تھا اسلام کا، اس کو ایک صحابی نے جو ہے نا پکڑ لیا، تو جیسے ہی اس نے دیکھا کہ اس کی گردن پر تلوار رکھ گئی اور اب میں قتل ہو جاؤں گا، تو اس نے فوراً کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن ان صحابی نے اس کو قتل کر دیا، کیونکہ کٹر دشمن تھا وہ اسلام کا اور فتنے فساد پھیلانے والوں میں سے تھا۔ تو صحابی سمجھ گئے کہ گردن پہ تلوار رکھ گئی نا اس کے، تو ڈر کے یہ کلمہ پڑھ رہا ہے، قتل کر دیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب یہ معاملہ آیا تو حضور نے ناراضگی کا اظہار فرمایا، اور حضور نے غصے میں فرمایا کیا تم اس کے دل میں موجود تھے؟ کیا تم نے اس کے دل کو چیر کر دیکھ لیا تھا؟ کیا تم نے اس کے دل کو پھاڑ کر دیکھ لیا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے، وہ جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھ رہا ہے؟ تمہیں اس کو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ تو دلوں پر شک مت کرو، حضور نے ناراضگی کا اظہار فرمایا، کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور کی ناراضگی میں آپ داخل ہو جاؤ۔ اسی لیے نیگیٹو اور نیگیٹیوٹی کی اسلام میں کوئی اجازت نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو دوستو، آپ لوگوں نے دیکھا مولانا قاسمی صاحب نے جو بیان کیا ہے وہ کافی اچھا انہوں نے ریئیکٹ دیا ہے مولانا قاسمی صاحب نے، کہ راکھی ساونت عمرے کے لیے گئی ہوئی ہیں تو لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، تو نہیں کرنی چاہیے ایسی، یہ غلط ہے۔ کسی کے دل کے حال کوئی نہیں جان سکتا سوائے اللہ کے۔ اللہ نے اس کو اپنے گھر بلایا ہے تو اس سے اچھی کیا بات ہے۔ کتنے لوگ پیسے والے ہیں اور کتنے جن کے پاس اپنے جیٹ ہیں، وہ لوگ عمرے کو نہیں جا پاتے، تو ہم کسی کے اوپر ہم الزام نہیں لگا سکتے، تو یہ بہت زیادہ غلط ہے۔ تو گائز، میرے چینل کو آپ سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا اور مجھے سپورٹ کریے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔